औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग बहुत खैरियत से होंगे और अपने प्यारों के साथ बहुत क्वालिटी टाइम गुजार रहे होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सूरत बकरा की और सूरत बकरा में भी उसकी आखिरी 2 आयात की। उनकी आपको पता है कि कुरान पाक में सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात 285 और 286 इनकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। किस लिए इनकी अहमियत है? क्योंकि ये जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज शरीफ पे तशरीफ़ लेके गए थे, तो ये वहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़ा मिली थी। तो इनकी इतनी ज़्यादा इनकी पावर है इन 2 आयात की कि आप किसी भी चीज़ के ऊपर सूरत बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ के फूंक मार दें तो वो चीज़ बिल्कुल बाहिफाजत रहती है। अगर किसी चीज़ के ऊपर आपने अपने इवन अपनी जान की आपने हिफाजत करनी है, आपने कोई चीज़ रखी हुई है उसकी हिफाजत करनी है, तो उसके ऊपर भी अगर आप आखिरी 2 आयात पढ़ के फूंक मार के तो उनको अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देंगे, तो वो चीज़ बिल्कुल सेफ एंड साउंड रहेगी। आखिरी 2 आयात की पहले मैं थोड़ी सी तिलावत करती हूँ, उसके बाद फिर इनके फर्दर आपको इनके बेनिफिट्स जो है वो बताती हूँ कि क्या है। तो इसलिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आप कोशिश कीजिए कि इन 2 आयात को ज़बानी याद कर लें। बहुत आसान है, बहुत ही खूबसूरत इनकी एक रिदम के साथ है, बड़ी जल्दी जल्दी आपको याद हो जाएंगी। ज़्यादा से ज़्यादा अगर बहुत भी कोई स्लो याद करेगा तो उसको 1 वीक लग सकता है, वरना तो ये 1 से 2 दिन में बिल्कुल आसानी से याद हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमना रसूल बिमा उन्ज़िला अलैहि मिन रब्बिहि वल मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकातिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अताअना गुफ़रानका रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत अलैहा मा इक्तसबत रब्बना ला तुअख़्ख़िज़ना इन नसीना व अख़्ताना रब्बना व ला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंता मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। तो ये आखिरी 2 आयात हैं। जनरल वजीफ़ा हर एक मकसद के लिए। कोई भी आपके ऊपर कोई किसी किस्म का जादू हो जाता है या कोई किसी किस्म की तकलीफ आती है, तो सूरह बकरा को पढ़ के आप पूरी सूरह बकरा आप एक ही दिन में अगर आप 7 दफ़ा सूरह बकरा पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ आप 3 दिन तक 7 दफ़ा दिन में एक ही दिन में 7 दफ़ा सूरह बकरा 3 दिन तक लगातार पढ़ें और देखिए आप हैवी से हैवी किस्म का भी कोई जादू होगा या कोई परेशानी होगी आपको, तो इंशाअल्लाह वो परेशानी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और सूरह बकरा पढ़ने में ज़्यादा से ज़्यादा 50 मिनट या 55 मिनट्स लगते हैं अगर किसी की स्पीड बहुत अच्छी है तो। लेकिन अगर स्पीड किसी की थोड़ी स्लो है तो 2 सपारे 2.25 सपारे के करीब है ये तकरीबन, तो 2.5 सपारे से कम ही है। तो नाज़रीन, अभी मैं आपको इसके कुछ बेनिफिट्स बताती हूँ कि इसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। नंबर 1 क्या है? इट स्ट्रेंथन द फेथ। It strengthens the faith of Muslims in Allah and guides him that Allah is his guider and creator. अल्लाह ताला ही उसको पैदा करने वाला है, क्रिएटर है, और अल्लाह ताला ही उसका गाइड भी है। हर चीज़ में अल्लाह ताला उसको गाइड करता है, और अल्लाह ताला ने जो एक बुक दे दी हुई है कुरान पाक, दिस इज द बेस्ट गाइड। इसके बाद क्या है? सोर्स ऑफ फॉरगिवनेस। The last 2 verses can also be recited as a dua from Allah as it covers the aspects of forgiveness and mercy of Allah on his believers. और दूसरा क्या है कि ये अल्लाह ताला से मर्सी भी मांगती है, रहम भी मांगती है और फॉरगिवनेस भी मांगती है। कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकातिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अताअना गुफ़रानका रब्बना व इलैकल मसीर। और इसमें ये सारा बताया गया है कि वो लोग जो अल्लाह ताला पर ईमान लेके आते हैं, अल्लाह ताला के फरिश्तों पर ईमान लेके आते हैं, जो सारे नबी हैं उन पर ईमान लेके आते हैं, तो अल्लाह ताला उनको फॉरगिव भी करता है और उनको उनके साथ रहम का मामला भी फरमाता है। और उसके बाद है सोर्स ऑफ मोटिवेशन। क्या क्या हमारे पास मोटिवेशन के सोर्सेज हैं? Reciting and understanding them also motivates a believer that Allah will not overburden him more than he can bear, and he will be treated according to his good or bad deeds. तो उसमें क्या है? वो क्या है? रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंता मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। कि अल्लाह ताला उससे ज़्यादा बोझ नहीं डालता इंसान के ऊपर जितना कि वो बर्दाश्त कर सके।
تو اللہ تعالیٰ اتنا ہی بوجھ بندے پہ ڈالتا ہے جتنا وہ برداشت کر سکے، اتنی تکلیفیں اس کو دیتا ہے جتنی کہ وہ برداشت کر سکے. تو اس میں کیا ہے، وہی بات ہے، ریسائٹنگ اینڈ انڈرسٹینڈنگ دیم آلسو موٹیویٹس اے بلیور دیٹ اللہ ول ناٹ اوور برڈن ہم مور دین ہی کین بیئر اینڈ اٹ ول بی ٹریٹڈ اکارڈنگ ٹو ہز گڈ اینڈ بیڈ ڈیڈس. اور وہ جتنا جس کے اعمال ہوتے ہیں، اگر اچھے اعمال ہیں تو وہ اچھی طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا، اگر اس کے برے اعمال ہیں تو وہ بری طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا. تو یہ اس کے اچھے اور برے اعمال کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا ہے. اس کے بعد ہے بلیف آن دا ادر اسپیکٹس آف اسلام. دیز آئز گائڈس اے مسلم ٹو بلیو ان ادر اسپیکٹس آف اسلام آلسو سچ ایز ہولی قرآن، اینجلس، پروفٹس اینڈ ادر اسلامک بکس. تو یہ آگے ہمارے پاس سارا کا سارا کہ اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ملائکات و کتب و رسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ، اور کوئی ان پہ فرق نہیں کرتے جو بھی کتابیں رسولوں کے اوپر اتری ہیں. تو جیسے ہم اللہ تعالیٰ کی چاروں کتابوں کو مانتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اتاری ہیں، اور ہم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ان چاروں کتابوں کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، زبور، توریت، انجیل اور قرآن پاک. ٹھیک ہے، تو یہ جو بھی اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے قربت والے بندے ہیں، جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے والے بندے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی ان چاروں کتابوں کے اوپر ایمان رکھتے ہیں. اور اس کے بعد ناظرین ان کی کچھ احادیث ہیں جن کو کہ میں ایز اٹ از بیان کرتی ہوں. پہلی ہے صحیح بخاری کی حدیث، کیا ہے کہ whoever recites the 2 verses at the end of Surah Al-Baqarah in the night, they will be sufficient for him. یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے 2 آیات، یہ آخری 2 آیات سورہ بقرہ کی رات پہ پڑھی، وہ اس کے لیے سفیشینٹ ہو جائے، کہ یہ 2 آیات اس کو پوری رات اس کی سیفٹی کے لیے سفیشینٹ ہے. اس لیے روزانہ سونے سے پہلے ان دونوں آیات کی تلاوت ضرور کر لیا کریں. اور اس رمضان میں خاص طور سے اپنا ایک پلان سیٹل کر لیں کہ اس میں باقی تو کچھ جو بھی یاد کریں گے اس میں ایک اپنے پلان میں یہ بھی شامل کر لیں کہ آپ نے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو ضرور اور ضرور یاد کرنا ہے. کچھ ایسی پریشیس قسم کی چیزیں ہیں جن کو کہ یاد کرنا بنتا ہی بنتا ہے آپ کا. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ریسائٹ دا قرآن for on the day of resurrection it will come as an intercessor for its reciter. اور یہ مسلم کی حدیث ہے کہ یہ اپنے پڑھنے والے کی شفاعت کرے گا. قرآن پاک جو ہے یہ اپنے پڑھنے والے کی شفاعت کرے گا قیامت کے دن. تو یہ دونوں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک اوتھینٹک قسم کی احادیث ہیں. اور ان میں دیکھ لیجئے کہ قرآن پاک میں سورہ بقرہ کی کیا اہمیت ہے، اور اس کے بعد سورہ بقرہ میں بھی اگر آپ 2 چیزیں سورہ بقرہ میں ہیں، ایک تو آیت الکرسی اور دوسرا یہ آخری 2 آیات، اور ان کو تو کنفرم ہے کہ یہ دونوں آیات بہت پاورفل ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ سورہ بقرہ جو ہے یہ خاص طور سے اگر کوئی کسی کے شیاطین ہوتے ہیں یا کوئی جنات کا کسی کے اوپر کوئی حملہ ہوتا ہے، یا کوئی کسی کو کوئی جادو ٹونا کر کے، کوئی تعویذ کرنے کر کے کچھ اس طرح کے کوئی غلط کاریہ کرتے ہیں لوگ، تو اس طرح کے کام جو ہو جاتے ہیں تو وہ لوگ جنات اور شیاطین خاص طور سے سورہ بقرہ سے ڈرتے ہیں. اور شیاطین اور جنات اور یہ جو جادو ٹونا کرنے والے ہیں یہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات سے اس طرح سے بھاگتے ہیں جیسے کوا گلیل سے بھاگتا ہے. تو اس لیے آپ لوگ سورہ بقرہ کو خاص طور سے سورہ بقرہ کی لاسٹ 2 آیات کو اور اس میں آیت الکرسی کو، ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سورہ بقرہ کی تلاوت کریں. اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی ہوتی ہے تو جیسے پہلے بتا چکی ہوں کہ دن میں 7 دفعہ آپ پڑھ لیں، فجر، ظہر، مغرب، عشاء، یہ پورے دن میں 7 دفعہ پڑھنی ہوتی ہے آپ نے، اور 3 دن میں اس کو کمپلیٹ کریں. بدھ، جمعرات اور جمعہ، یہ 3 دن آپ پڑھ لیں تو انشاءاللہ ہر طرح کی مشکل پریشانی دور ہو جائے گی. ادروائز دوسرا ایک اور ہے کہ آپ 21 دن میں روزانہ کسی ایک ٹائم پہ پڑھ لیں، 21 دن میں اس کو کمپلیٹ کر لیں سورہ بقرہ کو، تو اس طرح سے بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور آسانی کرے گا اور مشکل آسان کرے گا. ناظرین اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز دوبارہ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ، کسی اور وظیفے کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.